हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ आवर डिटेल एसईओ कोर्स। मैं हूं नुमान नरीवान और आज के सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं सोशल बुक मार्किंग के हवाले से। ऑफ पेज एसईओ में सोशल बुक मार्किंग की क्या इंपॉर्टेंस है, सिर्फ बुक मार्किंग क्या है और सोशल बुक मार्किंग क्या है, इस पे आप थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली जो बुक मार्किंग का कॉन्सेप्ट है वो यहाँ से आया कि जब अर्ली एजेस में वेबसाइट्स डिफरेंट बनी थी, उस वक्त ब्राउज़र्स के अंदर आपके पास ऑप्शन नहीं होता था कि आप अपनी वेबसाइट्स को सेव कर लें, बुक मार्क कर लें। तो उस पर्पज़ के लिए बुक मार्किंग की वेबसाइट्स बनी। तो स्टार्ट में जब हम एसईओ करते थे तो जो डिफरेंट बुक मार्किंग वेबसाइट्स होती थी वहाँ पे जाके अपनी वेबसाइट्स के लिंक्स को ऐड करते थे, उनके डिफरेंट टाइटल्स बना के, उनके डिफरेंट डिस्क्रिप्शंस बना के। लेटर ऑन क्योंकि अब आपके ब्राउज़र के अंदर ही बुक मार्किंग के कॉन्सेप्ट आ गए हैं तो वो बुक मार्किंग वाली वेबसाइट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती गई। अभी जो सोशल बुक मार्किंग से मुराद है कि आपकी कुछ ऐसी बड़ी वेबसाइट्स हैं जो कि सोशल मीडिया की कैटेगरी में भी फॉल कर रही हैं और बुक मार्किंग की कैटेगरी में भी फॉल कर रही हैं, जिसमें आपके पास रेडिट आती है, डिलीशियस आती है, फिर इसके अलावा और भी बड़े बड़े सोशल मीडिया की वेबसाइट्स हैं। अगर मैं तो प्योर सोशल मीडिया को काउंट करूँ उसमें फेसबुक, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम वगैरह शामिल है। उसके अलावा अदर देन दोज कुछ और ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप अपनी वेबसाइट के कोई भी कंटेंट को पब्लिश करते हैं या कि शेयर करते हैं तो उसके आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं ऑफ पेज एसईओ में। तो नॉर्मली हम सोशल बुक मार्किंग वाली वेबसाइट्स को इस पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते हैं कि हम अपनी वेबसाइट के ऊपर जो भी कंटेंट पब्लिश करते हैं उस कंटेंट को, उस ब्लॉग पोस्ट को हम जाके सोशल बुक मार्किंग वेबसाइट्स पे एज़ इट इज़ उसका लिंक शेयर कर देते हैं। तो उसका हमें ये फ़ायदा होता है कि वो जो सोशल बुक मार्किंग की वेबसाइट्स हैं, क्योंकि ये ज़्यादातर बड़ी वेबसाइट्स हैं, इनकी डीए या अथॉरिटी जो है वो 90s में है और ये जो जो जितनी बड़ी वेबसाइट होती है सर्च इंजन उसको उतना ज़्यादा फ्रीक्वेंटली इंडेक्स कर रहा होता है। तो ये बड़ी वेबसाइट्स होती हैं तो इन पे सर्च इंजन के क्रॉलर जो है वो फ्रीक्वेंटली आ रहे होते हैं। आप अपनी वेबसाइट के ऊपर कोई भी, अगर इवन आप सर्विसेज की वेबसाइट भी है ना, तो उसके साथ आपको ब्लॉग रखना चाहिए और आपको रेगुलर बेसिस पे ब्लॉग पोस्ट करते रहने चाहिए। एक तो उससे आपको इंटरनल लिंकिंग मिलती है, दूसरा उससे आपको फ्रेश कंटेंट मिलता है, तीसरा जो है वो ब्लॉग अगर रैंक हो वहाँ से आपको ट्रैफिक मिलती है। तो उन्हीं ब्लॉग्स को जब आपने इंडेक्स कराना हो तो आप उन ब्लॉग्स को पब्लिश करने के बाद एक लिस्ट बना लें कोई 8 से 10 सोशल बुक मार्किंग वाली वेबसाइट्स की, उनके ऊपर रेगुलर बेसिस पे जाके आप अपना कंटेंट शेयर करें, जो भी कंटेंट आप पब्लिश करें। जब आप उस पे शेयर करते हैं अब आपको वहाँ से दो मेन फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा ये होता है कि ये जो सोशल बुक मार्किंग वाली वेबसाइट्स होती हैं, क्योंकि जो सोशल वेबसाइट्स होती हैं उस पे आप अगर कोई कंटेंट एज इट इज़ भी पेस्ट कर देते हो ना तो आपको वो डुप्लीकेट वाला कॉन्सेप्ट वहाँ पे नहीं होता। जैसा कि आपने देखा कि फेसबुक के ऊपर आप कोई भी कंटेंट जाके शेयर कर देते हो, उस पे आपका कोई प्रोफाइल या कुछ चीज़ भी पेनलाइज नहीं होती। लेकिन अगर आप गूगल के हवाले से अपनी वेबसाइट के ऊपर किसी और का कंटेंट कॉपी पेस्ट करके पब्लिश करेंगे तो गूगल आपकी वेबसाइट को पेनलाइज कर देता है, वो डुप्लीकेट कंटेंट या प्लेजराइज कंटेंट को नहीं एक्सेप्ट करता। तो ये सोशल मीडिया की वेबसाइट्स होती हैं क्योंकि उसमें हम जो है डुप्लीकेट या प्लेजराइज कंटेंट भी या अपने कंटेंट की लिंक्स भी शेयर कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं कि हम अपने ब्लॉग पोस्ट को उठा के जब सोशल बुक मार्किंग वाली वेबसाइट्स के अंदर शेयर करते हैं तो एक तो हमारी वेबसाइट फ्रीक्वेंटली इंडेक्सिंग जो उन सोशल साइट्स पे हो रही होती है उसकी वजह से इंडेक्स जल्दी हो जाती है। दूसरा फ़ायदा बड़ा हमें ये होता है कि वो एक बड़ी वेबसाइट से हमें एक स्ट्रॉन्ग किस्म का बैकलिंक मिल जाता है। और तीसरा फ़ायदा ये होता है कि वहीं से हमें रेफरल अच्छी ट्रैफिक भी मिल सकती है। जैसा कि रेडिट बहुत बड़ा सोशल बुक मार्किंग वेबसाइट्स का एक चैनल है। अगर आप अपनी कोई भी पोस्ट डालते हैं, इन्फॉर्मेटिव पोस्ट डालते हैं, जैसा कि हम एक केस स्टडी लेके चाह रहे हैं एसईओ सर्विसेज के हवाले से, एसईओ सर्विसेज इन इस्लामाबाद। अब हमने उसी वेबसाइट के ऊपर एक पोस्ट डाली जिसमें हम एसईओ की स्ट्रैटजीज़ बता रहे हैं इन 2025 में क्या ऑफ पेज एसईओ की स्ट्रैटजीज़ होंगी। एक कंटेंट हमने लिखा, उसको हमने अपनी वेबसाइट पे पब्लिश किया, इंटरनल लिंक दिए, फ्रेश कंटेंट डाला और वही लिंक उठा के जब आप रेडिट पे जाते हैं और वहाँ पे आपने एक प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग बनाया हुआ है जिसमें आप लोगों के साथ ऑलरेडी पार्टिसिपेशंस कर रहे हैं, हर चीज़ में आप एक्टिव हैं और वहाँ पे जाके आप अपनी उस वेबसाइट की उस पोस्ट को शेयर करते हैं, तो उसको जितने ज़्यादा लोग वहाँ पे शेयर करेंगे, पोस्ट करेंगे, वहाँ से आपको डायरेक्ट रेफरल ट्रैफिक भी मिलेगी रेडिट की, वो एक रैंकिंग फैक्टर भी है। और क्योंकि रेडिट पे अच्छी ट्रैफिक होती है तो वहाँ से आपको ऐसे विजिटर भी मिलेंगे
جو کہ آپ کے کلائنٹ بھی بن سکتے ہیں اور جو کہ اس کنٹینٹ کو اپنے ہی ویب سائٹ کے کنٹینٹ کے اندر ریفرل کے طور پہ یوز کریں گے. جب وہ ریفرل کے طور پہ یوز کریں گے تو وہاں سے آپ کو ڈائریکٹلی جو ہے وہ بیک لنکس بھی مل رہے ہوتے ہیں. تو یہ تھوڑا سے بینیفٹس ہیں سوشل بک مارکنگ کے. بہت بڑا رینکنگ فیکٹر ہے اور آپ کی ویب سائٹ کو کوئکلی انڈیکس کراتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو سوشل بک مارکنگ ویب سائٹس ہیں ان میں بڑی بڑی ویب سائٹس ہیں کون سی اور وہ ہم سرچ کیسے کرتے ہیں. ونس اگین میں گوگل کے اوپر آتا ہوں اور میں یہاں پہ لکھوں گا لسٹ آف سوشل بک مارکنگ ویب سائٹس. جب میں نے لسٹ آف سوشل بک مارکنگ سائٹس گوگل پہ سرچ کیا نا تو سرچ انجن کے اوپر ہی بڑی ویب سائٹس میرے سامنے آ گئیں جن میں آپ کے پاس پنٹرسٹ ہے, ریڈٹ ہے, ٹویٹر ہے, ڈیگو ہے, سلیش ڈاٹ ہے, پاکٹ ہے, ڈگ ہے, فلپ پوڈ ہے, پلرک ہے. اس کے علاوہ بھی مزید اگر میں اس کو اسکرال ڈاؤن کروں تو ٹمبلر آ جاتا ہے, فیس بک, انسٹاگرام. تو اب اس میں آپ کے پاس جتنی بھی یہ سوشل میڈیا کی ویب سائٹس ہیں آپ اس کے اوپر نارملی جو ہمارا فیس بک, انسٹاگرام یا لنکڈ ان ہے اس پہ تو ہم کوئی بینر یا امیجز بنا کے ان کو شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی ویب سائٹ کے اوپر جو بھی کنٹینٹ پبلش کرتے ہیں, بلاگ پوسٹ کرتے ہیں یا ایون آپ کی جو سروسز کے پیجز ہیں ان کے لنک بھی ڈائریکٹلی اگر جا کے شیئر کرتے ہیں نا تو اس سے آپ کو نقصان کوئی نہیں ہوگا, فائدہ ہی ہوگا. لیکن ان پہ ایکٹیویٹیز کرنے کے لیے آپ کو ان سے سارے کے سارے اکاؤنٹس کے اوپر ایکٹیو رہنا پڑتا ہے, ایکٹیو رہ کے پارٹیسپیٹ کرنا پڑتا ہے, اپنی ورتھ بنانی پڑتی ہے, اپنی اسکور بنانے پڑتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک نیا بزنس ہے اس میں آپ نے کوئی پوسٹ ڈالی اور آپ پہلی دفعہ ریڈٹ پہ جائیں اکاؤنٹ بنا کے اس میں آپ اپنا لنک انسرٹ کریں. آپ جیسے ہی اس میں لنک انسرٹ کریں گے نا تو وہ آپ کی لنک کو ڈیلیٹ کر دے گا اور آپ کے اکاؤنٹ کو سسپینڈ کر دے گا. تو ان بڑے پلیٹ فارمز کے اوپر سوشل میڈیا کی بڑی سوشل بک مارکنگ ویب سائٹس کے اوپر آپ کو ایکٹیولی پریزنٹ رہ کے پارٹیسپیٹ کرنا ہوگا. لوگوں کے مسائل کے ان کو آنسر دینے ہوں گے, کسی کو آنسر دے دیں, کسی سے کوئی کویشچن کر لیں کسی کے ساتھ. تو وہ جتنا زیادہ آپ پوسٹ لگائیں گے, لوگوں کی ہیلپ کریں گے, آپ کے سکور بڑھتے رہتے ہیں. جتنا زیادہ آپ کا کارما سکور وہاں پہ بڑھتا رہتا ہے اتنا زیادہ وہ آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ وہاں پہ اپنی جا کے پھر مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک لسٹ آف سوشل بک مارکنگ ویب سائٹس ہیں. جیسا کہ آپ سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں یہ ریڈٹ کا میرا پروفائل کھلا ہوا ہے. ریڈٹ کے پروفائل میں جو نا پوسٹ کارما 917 سکور ہے اور اس میں 19 کامنٹس ہیں. یہ میں نے 2018 میں اکاؤنٹ بنایا تھا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کبھی بھی کوئی بھی نیا اکاؤنٹ بنا کے اسپیشلی ریڈٹ کے اوپر اور آپ پہلی دفعہ پوسٹ نہیں لگا سکتے. آپ کو ایکٹیو رہ کے کامنٹس کرنے ہوں گے, پوسٹ کرنی ہوں گی. لوگ آپ کے پوسٹ کو یا کامنٹس کو جتنے زیادہ آپ ووٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کا سکور بڑھے گا. جب آپ کا یہ پوسٹ کارما سکور بڑھتا ہے, یہ جب تھاؤزنڈز میں چلا جاتا ہے, جتنا اوپر جاتا ہے اتنا آسانی سے آپ ریڈٹ کے اوپر جا کے کامنٹس کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے جتنے بھی باقی فورمز ہیں, کچھ یہاں پہ سوشل میڈیا کی ایسی ویب سائٹس ہیں جس پہ آپ ابھی اکاؤنٹ بنا کے ابھی اسی کے اوپر سوشل شیئرنگ کر سکتے ہیں. ان میں سے بہت ساری ایسی ویب سائٹس ہیں, لیکن بہت سارے ایسے بھی فورمز ہیں جن کے اوپر آپ کو پہلے اپنی ورتھ بنانی ہوتی ہے. اگر آپ ان سارے ایک لسٹ بنا لیں 10 ویب سائٹس کی اور ان پہ آپ اپنا ریگولر بیسس پہ پارٹیسپیشن کر کے ان کی تھوڑی ورتھ بنا کے پھر اس پہ اگر آپ اپنے اکاؤنٹس کو شیئر کرتے ہیں اور ایکٹیو رہ کے لوگوں کی ہیلپ بھی کرتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا رینکنگ فیکٹر ہے SEO میں. تو یہ تھا آج کا سیشن جس میں ہم نے یہ سیکھا کہ جو سوشل بک مارکنگ کی ویب سائٹس ہیں ان کی کیا امپورٹنس ہے, یہ کیوں ضروری ہے, اور اس میں کس طریقے سے آپ اپنی ویب سائٹ پہ جو بھی کنٹینٹ پبلش کرتے ہیں اس کو آپ جب سوشل بک مارکنگ ویب سائٹس پہ جا کے شیئر کرتے ہیں تو اس سے نہ صرف آپ کو وہاں سے ایک بیک لنک ملتا ہے بلکہ وہیں سے آپ کو ریفرل ٹریفک بھی ملتی ہے اور وہیں سے آپ کو جو ہے آپ کی ویب سائٹ کا جو وہ پوسٹ ہے وہ جلدی انڈیکس بھی ہو جاتی ہے, کیونکہ ان سوشل شیئرنگ کی بڑی ویب سائٹس کے اوپر جو گوگل کے کرالرز ہیں وہ فریکوینٹلی آ رہے ہوتے ہیں انڈیکسنگ پرپز کے لیے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں جس میں ہم نیکسٹ SEO کی بیک لنکنگ اسٹریٹجی کے اوپر بات کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.